गुजर ही रही है जिंदगी आपके बगैर भी बाबा, बस आपकी तरह अब कोई गले नहीं लगाता। उसको भी वहीं पर बिठाता जहां पर अपने बेटे को बिठाया। फिर यकीन माने यतीम जान तो दे जाता लेकिन आपकी दुकान में चोरी ना करता। जरा ये सोचो, उसकी जगह तुम्हारी बेटी होती, तुमने गैर मर्द के सामने अपनी बेटी को भेजना था? कभी नहीं। ऐ कहते ने धीयां सांझियां होंदियां, वे किहड़ियां सांझियां ने कि अपनी बेटी को तो नहीं भेजा, उसकी बेटी को भेज रहे हो। क्यों? उसका बाप नहीं है इसलिए। कहते हैं स्पेशल हाई साहब घर दे के आना। क्यों? उन्होंने वालों पिछली बारी बकरे दा आया सी। हज भी कीती जांदे हो, लहू भी पीती जांदे हो, खाके माल यतीमा दा हज मसीती जांदे हो। यानी तुसी हज ते हज भी कर रहे हो, बहुत नेकी दा काम है, लेकिन गरीबां दा यतीमां दा खून निचोड़ रहे हो। खा के माल यतीमा दा, पेट के अंदर आग भर रहे हैं। अल्लाह कुरान में फरमाता है जो यतीम का माल खाते हैं पेट के अंदर क्या भर रहे हैं? आग भर रहे हैं। इसलिए हम सब इस चीज के जिम्मेदार हैं कि हमसे सवाल होना है, हर एक बंदे से सवाल होना है कि जिसने ये बुरा काम किया होगा। इसलिए मैं आपको अक्सर कहता हूं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खुतबा दिया, हुज्जतुल वदा जो खुतबा था, क्या कहा था उसमें? फरमाया कि किसी अमीर को किसी गरीब पर कोई फोकियत हासिल नहीं है, किसी सफेद को काले पर कोई फोकियत हासिल नहीं है, सिर्फ तकवा अल्लाह का डर। आपने दुकान पर उस यतीम को तो नीचे बिठाया है और अपने बेटे को कुर्सी के उत्ते बिठाया, जेडी कुर्सी से आप बहनते हो। क्यों बिठाया है? कि ये मेरा बेटा है, मैं मालिक हूं और ये यतीम का बच्चा है, नीचे बैठता हूं। ये तफरीक हमने डाली है, क़यामत के दिन इसका सवाल होना। क्या ये खूब होता कि वो उसको भी वहीं पर बिठाता जहां पर अपने बेटे को बिठाया। फिर यकीन माने यतीम जान तो दे जाता लेकिन आपकी दुकान में चोरी ना करता। ये शिकायत करते हैं ना दुकान वाले, कारी साहब तानू नहीं पता चोरियां करता है। क्यों? हमने इज्जत नहीं दी उसको। इसी तरह घरों में भी काम करने वाले होते हैं और कई फायदा उठाते हैं। लोग अपनी बेटियां लोगों के घरों में छोड़ के जाते हैं, एक एक साल के लिए मुआहिदा तय होता है, एडवांस 50,000 ले जाते हैं, हर महीने 12 मिलेगा, 10 मिलेगा, इस तरह अपनी बेटियां छोड़ के जाते हैं। अब माँ सब कुछ कहां से करे, बाकी बहन भाइयों को कहां से पाले? वो जो अपनी बेटी अभी बालिगा भी नहीं हुई उसको किसी के घर छोड़ दिया काम के लिए, और फिर हम उस पर वो जुल्म करते हैं कि दिन रात उससे काम करवा रहे हैं। बाहर से कोई फैमिलियां भी आई हैं, वही बेटी जा रही है उनके सामने चीजें पेश कर रही है। अगर जरा ये सोचो, उसकी जगह तुम्हारी बेटी होती, तुमने गैर मर्द के सामने अपनी बेटी को भेजना था? कभी नहीं। ऐ कहते ने धीयां सांझियां होंदियां, वे किहड़ियां सांझियां ने कि अपनी बेटी को तो नहीं भेजा, उसकी बेटी को भेज रहे हो। क्यों? उसका बाप नहीं है इसलिए फिर जब यतीम ने हाथ उठाने हैं ना, फिर याद रखना। इसलिए हम सबको चाहिए यतीमों के साथ प्यार करना है, मोहब्बत करनी है, उनके साथ शफकत करनी है, उनको जगह देनी है, फिर प्यार से बात करनी है। आपके पास पैसे हैं तो उनको चीज खिलाओ, आपके पास पैसे हैं तो उसको तोहफा दो, आप उसको जूता ले दो नया। अब ये ईद आ रही है ना, ईमानदारी ना तुम हिसाब लाना की होगा भला। बड़ी ईद पे क्या होता है? गाय ज़िबा। अल्लाह फरमाता है मैनू नहीं चाहिए गोश्त, मैं तो इससे पाक हूं, मैंने तुम्हारा तकवा देखना, डरता कौन है मुझसे। अच्छा ये बकरा ज़िबा हो गया, की होया? हाजी साहब घर एक पैकेट दे आए, चौधरी साहब घर, ये वैसे नाम ले रहा हूं, राणा साहब घर दे आए, महर जी घर दे आए, सारे घर दे आए, तो गरीब किधर गए? वो कारी साहब क्या करें, मिलता नहीं है कोई। अच्छा ये बच्चा लैन गए सो एवं लाया सो नहीं, कारी साहब पूरी मंडी भी सी, यकीन मनो दिन तो लैके रात को लैके आए सी। अच्छा बकरा लैन गए सो पूरे 5 घंटे लगे सी, तो यतीम नूं गोश्त देने वाली यतीम नहीं सो लभ सकते होवे, इन्ने वक्तां च कौन पे होंदा।
حقدار کو اس کا حق پہنچانا یہ ہماری ذمہ داری ہے. اسی حکمرانوں نے تو بڑے شکوے کرنے ہیں. اے میرا محلہ قاری صاحب یقین منو خراب ہویا 5 سالاں تو. اے حکمران پتہ نہیں کتھے حکمرانی کرتے ہیں. انہاں نوں ساڈا علاقہ ہی نہیں نظر آندا. وہ پورے ملک تے حکومت کر رہے ہیں تے تہاڈا علاقہ نہیں انہاں نظر آ رہا ہے. تے تہاڈے کو ایک یتیم نہیں لب رہا, ایک غریب نہیں لب رہا. جو دیتے ہیں ان کی بات نہیں کر رہا, جو ادھر ادھر ہی دے کے بس ختم. میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں, ہم ان کو دیتے ہیں جنہوں نے آپ کی کیتی ہوندی ہے. وہ یہاں پر تو ایسے ہوتا ہے کہ لوگ دیتے ہی اس گھر میں ہیں. کچھ لوگ اس طرح کرتے ہیں, سب نہیں اس طرح کرتے. دیتے ہی اس گھر ہے جڑا دینا ہوندا ہے. کہتے ہیں اسپیشل ہائی صاحب گھر دے گیا نا, کیوں انہاں والوں پچھلی باری بکرے دا آیا سی. تو آپ سب سے میں نے گزارش کرنی ہے, جو بھی قربانی کرے اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے. ہم کپڑے پہننے ہوں برانڈ کے ڈھونڈتے ہیں, جوتے لینے ہوں برانڈ کے. اچھا برانڈ میں بھی میں نے دیکھا ہے, کئیوں کو سنا بھی ہے, برانڈ میں بھی جا کے نا برانڈ ڈھونڈتے ہوتے ہیں. یہ نئے والا کون سا ہے, سب سے ہائی کون سا ہے. 10 شرٹاں اسی لین چ لواواں گے, لینیاں کنیاں ایک ہی. 20 باری اسی سوٹ کھلوانا ہے, لینا کنے نے ایک ہی لینا بس. وہ کیسا ذرا پسند کر کے پہننی چاہیے. اور جب گوشت باندھنا ہے تو کیا ہم 20 گھر یا 10 گھر یا 10 گلیاں پھر نہیں سکتے؟ ہم کسی سے پوچھ نہیں سکتے؟ ہم تحقیق نہیں کر سکتے؟ پرت دے وچوں 1000 روپیہ غائب ہوئی نا, اسی پورا گھر شان مارنے ہیں. امی کی, ابو کی, دادی کی, دادا کی, سارے کو پوچھاں گے پیسے تو نہیں دیکھے, پیسے تو نہیں دیکھے. کرتے ہیں نا اس طرح. تو پھر وہ والا حق کس نے ادا کرنا ہے, وہ بھی ہمیں کوشش کرنی چاہیے. اور صرف اس میں یہ نہیں کہ صرف یتیم کے ساتھ ہی حسن سلوک کرنا ہے, باقیاں نوں سائڈ تے لا دینا ہے. آپ آتے جاتے دیکھو, یہ گلی بازاروں میں, ریڑیوں پہ آپ دیکھو, لوگ اتنی گرمی میں جو ہے نا چیزیں لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں. بندہ حیران رہتا ہے, یار مجھ سے اس گرمی میں کھڑا نہیں ہوا جا رہا اور اس نے اتنی چیزیں لگائی ہیں. پوچھو کس لیے؟ میں صاحب جی اپنے نا بچیاں واسطے گھر روٹی لے کے جانی. اس کے پاؤں میں یہ جوتی دیکھنا ہم کیسی ہے. جو ہم واش روم میں بھی نہیں نا پہنتے وہ والی ہوتی ہے, ٹوٹی جوتی ہوتی ہے. وہ کس نے لے کر دینی ہے؟ اللہ مالک قاری صاحب سارے آپ کی آ ہی جائے گی. تو ہر بندہ پھر یہ سوچے گا کہ اللہ ہی مالک ہے. وہ تو کوئی شک نہیں, اللہ ہی مالک ہے. تو پھر تو کوئی بھی کسی کی مدد نہیں کرے گا. اور ہر بندہ یہ سوچے کہ یار میں نے ایک کی کرنی ہے, اس طرح تو سب کی مدد ہو جائے گی پھر. تو اس لیے کسی یتیم کا کبھی دل نہیں دکھانا. وہ تو اکثر پھر وہ علیحدہ سے بیٹھ کے پھر روتے ہوں گے. اور آپ کو میں بتا دوں, جب بچے اس طرح بات کرتے ہیں نا, یہ بچے میں بتا دوں, کوئی چیز ملے نا آپ کو تو بچوں, اس طرح کے بچوں کے سامنے اس طرح ذکر نہ کیا کرو, میرے بابا یہ چیز لے کے آئے, میرے بابا یہ لے کے آئے. اب جس کے والد نہیں ہے دنیا میں تو وہ ہو سکتا ہے رو بھی پڑے, کاش کہ میرے ابو ہوتے, وہ بھی میرے لیے لے کر آتے. گزر ہی رہی ہے زندگی آپ کے بغیر بھی بابا, بس آپ کی طرح اب کوئی گلے نہیں لگاتا. زندگی گزر رہی ہے, لیکن جو محبتیں اور جو پیار آپ کرتے تھے وہ اب رشتہ داروں میں نظر نہیں آتا, وہ لوگوں میں نظر نہیں آتا. اس لیے ہمیں اپنے رویوں کو, اپنی سوچ کو بدلنا چاہیے اور ان کے ساتھ محبت کرنی چاہیے.